अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाजरीन, मुझे उम्मीद है कि आप अभी तक DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस देख चुके होंगे। और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कोई मामूली नहीं, इंतहाई गैर मामूली किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। इंतहाई तारीखी किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। आप इससे एग्री करें या डिसएग्री करें, ये इससे कतई नज़र ये इंतहाई तारीखी किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। वो इस सेंस में कि उसमें इमरान खान को नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट करार दिया गया है, इमरान खान को जहनी मरीज करार दिया गया है, इमरान खान को एक डेलूजनल शख्स करार दिया गया है कि जो अपनी ज़ात से बढ़कर कोई और चीज़ देख ही नहीं सकता, और वो अपने आप को हर चीज़ समझता है, पार्टी भी समझता है, जमहूरियत भी समझता है, और वो पाकिस्तान भी समझता है, बल्कि वो अपने आप को पाकिस्तान से बालातर समझता है। और अपनी ज़ात की मोहब्बत में वो इस हद तक मगन है कि उसके लिए वो कुछ भी कर सकता है। वो इंडिया के साथ जाकर मिल सकता है, उसको किसी और जगह से कोई सपोर्ट मिलती है, तो इस लड़ाई में कोई किसी किस्म का असूल उसको वो खातर में नहीं ला रहे। अब ये बातें DGISPR ने की हैं, और ये बातें क्यों मुख्तलिफ हैं, यानी कि कई उधर आज किसी ने, मंसूर अली खान ने सवाल भी किया कि ये माजी में भी आप लोगों को नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट करार देते आए हैं और अभी भी करार देते हैं, क्या ये उनसे मुख्तलिफ है? तो DG ने कहा कि हमने माजी में कभी किसी को नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट करार नहीं दिया। अच्छा, मैं भी इसके बाद मैंने रिकॉल किया, यानी पहले तो मुझे लगा, क्योंकि आमतौर पे जो बयानियाँ बनता है वो उसमें यही बात आती है जी कि फ़ौज ने फ़लाँ को नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट करार दिया। फ़ौज कोई दबे अल्फाज में या कोई ऑफ कैमरा उनके जर्नैल कोई इस तरह की बातें करते आए हों, या किसी ने को पम्फलेट बनाकर तकसीम कर दिए, हमें लगा कि फ़लाँ बंदा जो है वो फ़ौज का हमायत याफ्ता है, या कोई ऐसी कोई जमात को, प्रो इस्टेब्लिशमेंट जमात, जो कि उस टाइम की एंटी इस्टेब्लिशमेंट जमात के खिलाफ उन्होंने उसको नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट करार दिया हो। इस तरह की तो बातें हम देखते आए, सुनते आए, लेकिन ऐसा कभी नहीं देखा कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में किसी शख्स को एक तो ज़हनी मरीज़ करार दिया गया हो, और दूसरा उसको नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट करार दिया गया हो। ये एक पहली दफ़ा इस तरह का ये वाक़या हुआ है, और ये एक तरह से इसमें एक दुख भी नज़र आता है। दुख मुझे इस सेंस में नज़र आता है कि ओवरऑल फ़ौज का, इमरान खान फ़ौज का एहसास थे। इमरान खान को फ़ौज एक आखिरी उम्मीद के तौर पर लेकर आई थी, लेकिन उन्हें क्या पता चला कि जैसे ये उनके लिए उनके लिए सबसे बड़ा ख़तरा बन गई, उनके लिए वो एक नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट बन गए। और ये है कि ये एक ऐसी सरमायाकारी थी कि जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसमें एक मख्फी ऐलान ये भी था, पैगाम ये भी था कि भाई इधर जिसने भी अब सरमायाकारी करनी है वो अपने रिस्क पर करे, यानी कि दूसरे अल्फाज में ये है कि ये कारोबार अब चलने वाला नहीं है, ये कंपनी अब चलने वाली नहीं है। तो यानी मैं इस सेंस में कह रहा हूँ कि ये बड़ी ही मुख्तलिफ़ किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। DG बहुत ज़्यादा गुस्से में थे। अब यह है कि जो उन्होंने बातें की हैं, अब बहुत सारे लोग बड़े एक डिप्लोमेटिकली इस पे बात करेंगे कि उन्होंने ये भी कह दिया, कोई अंदरों खुश भी होएगा लेकिन वो तो गल नहीं करेगा, अगर जो है वो कोई उससे इख्तलाफ करता है तो वो भी ज़रा एक डिप्लोमेटिकली करेगा। मैं आपको बताऊँ कि मैं जो इमरान खान की शख्सियत का जो खाका DG ने पेश किया है, मुझे इस पर कोई इख्तलाफ नहीं है। मैं समझता हूँ कि बिल्कुल ठीक बातें की हैं, और जो मेरे प्रोग्राम के रेगुलर व्यूअर हैं, वो भी शायद उन्होंने नोट किया हो कि मैंने मुख्तलिफ मौके पे बात करता हूँ। मुझे आमतौर पे नफ़रत का पैगाम अच्छा नहीं लगता, नफ़रत का बयानिया अच्छा नहीं लगता। मैं कोशिश करता हूँ मैं अवॉइड करूँ, लेकिन मेरी ओवरऑल इमरान खान की शख्सियत के बारे में मेरी भी तशीस कुछ इसी किस्म की है। लेकिन क्या DG को ये बातें करनी चाहिए थी? मैं ये भी समझता हूँ कि DG को ये बातें करने की ज़रूरत नहीं थी। आप DG हैं, लोग आपको क्यों सुन रहे हैं कि आप फ़ौज के तर्जुमान हैं। मैं जो इमरान खान ने किया, जो आसम मुनीर के बारे में कि ज़हनी मरीज़ करार दिया, मैं इससे शदीद इख्तलाफ करता हूँ। और मुझे लगता है कि वो जो उनके साथ मुलाकात की उनको उनके बाकी लवाहिकीन को इजाज़त मिलती है, वो उसको बड़ा बुरी तरह मिसयूज़ कर रहे हैं। लेकिन हुकूमत जो है, यानी कि हुकूमत उसके कुरेक्टिव मेजर्स ले सकती है, और कुरेक्टिव मेजर्स क्या होते हैं? वो जो जिस पे उन्होंने ऑलरेडी काम शुरू किया हुआ है कि यानी जो उन पे मुलाकातें जो है उन पे कम कर दें। जिसको भी एक दफ़ा चांस मिले और वो आके बाहर उसने बातें की तो उसको आइंदा नहीं मिलेगा, या ये है
کہ آپ جو ہے آپ کہیں جی کہ جب تک عمران خان اس چیز کی گارنٹی نہیں دیتا لوگوں پہ بات ہی آپ چھوڑ دیں. یہی ہے جی کہ عمران خان جب اس چیز کی گارنٹی نہیں دیتا کہ وہ آئندہ سے اس طرح کی وہ بیڈ موتھنگ نہیں کرے گا, اگر کوئی ایسی گارنٹی نہیں ہے تو اس کے ساتھ کوئی ملاقات نہیں ہے. آپ قیدی ہیں, قیدی بن کے رہیں نا. یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ ہر ایک کی ماں بہن ایک کریں, یہ تو کوئی مناسب طریقہ نہیں ہے. میں تو اس چیز کے حق میں نہیں ہوں, ٹھیک ہے. تو جب آپ یہ چیزیں کر سکتے ہیں, آپ اس پہ قدرت رکھتے ہیں, تو آپ کو وہ کرنی چاہیے. یہ بات میں کیوں کر رہا ہوں؟ یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ جو لوگ ایک اپوزیشن میں ہوتے ہیں وہ ان کی یہ کوشش ہوتی ہے, وہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ حکومت کو جتنا پرووک کر سکتے ہیں وہ پرووک کریں. اور یہ بھی ایک ہمارا ایک عمومی رویہ ہے کہ لوگ پھر یہ نہیں دیکھتے کہ پہل کس نے کی ہے, لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ حکومت نے کیا کیا ہے. اچھا, اب حکومت کے لیے آکورڈ پوزیشن یہ ہوتی ہے کہ حکومت خاموش رہے تو لوگ اس کو کمزوری سمجھتے ہیں. اگر حکومت ریئیکٹ کرے تو وہ کہتے ہیں جی کہ گورنمنٹ جو ہے اس کو ایک ریسٹرین شو کرنی چاہیے تھی. جب آپ کو ایک ایکشن لینے کی آپ کے پاس قدرت حاصل ہے, یعنی کہ آپ کر سکتے ہیں, تو آپ وہ کریں. یعنی کہ آپ کو یعنی کہ اس موقع پہ اس طرح کا جو بیان ہے یا اس طرح کی جو ایک بڑی ان گارڈڈ کومنٹری ہے, وہ اس کا فائدہ عمران خان کو جائے گا. یہ میں سمجھتا ہوں. یہ یعنی کہ کوئی چیزیں ہوتی ہیں کہ آپ کسی کے بارے میں جو بھی رائے رکھتے ہیں, بیسیکلی اگر آپ اس کو محفوظ ہی رکھیں تو وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے. اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے, یعنی کہ آپ جو ہے ویسی پابندیاں لگا دیں تاکہ ادھر سے باتیں نہ آئیں. ان چیزوں پہ اتنا کرنے کی میرے خیال میں ضرورت نہیں تھی. اب دوسرا جو پوائنٹ ہے وہ پھر سی ڈی ایف والا آ گیا, چیف آف ڈیفنس فورسز والا آ گیا. یہ معاملہ بھی ادھر آیا, بلکہ اس کا آغاز ہی انہوں نے اپنی پریس کانفرنس کا ایسے کیا کہ چیف آف ڈیفنس فورسز کا جو سیکریٹریٹ ہے اس نے کام شروع کر دیا ہے. تو اس پہ آیا تو کہ بھئی تاخیر کیوں ہوئی, تو بات وہی نکلی ناظرین جو پہلے ہم آپ کو بتاتے تھے کہ بھئی ادھر ان کی وجہ سے لیٹ ہو رہا ہے, اور وہ یہ چاہ رہے تھے کہ وہ سیکریٹریٹ معاملات تھے. ایک چیز جو پہلی دفعہ ہونے جا رہی ہے, تاریخ میں پہلی دفعہ ہونے جا رہی ہے, اس کی تیاریاں بھی مختلف ہیں. اور لیکن ہم لوگ جو ہیں اس کو ہم چیئرمین جوائنٹ آف چیف سٹاف کمیٹی کے عہدے سے بڑھ کر دیکھ ہی نہیں رہے تھے. حالانکہ جو ایک سی ڈی ایف کا عہدہ ہے اس کی ریکوائرمنٹ, اس کا جو ایک آپریشن کا لیول ہے وہ اس سے کہیں زیادہ ہے. تو یعنی کہ انہوں نے جو ڈی جی نے بھی یہ بات بتائی کہ معاملات یہ ہیں کہ اس وجہ سے ہو رہا تھا. اور ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ ہم جو کام کرتے ہیں فوج والے, وہ ہم جو ہے سوشل میڈیا یا میڈیا کے پریشر میں آ کر نہیں کرتے جی کہ میڈیا کیا کہہ رہا ہے تو ہم اس طرح سے کریں. ہم اس طرح کا کام نہیں کرتے, اور یہ والا جو کام ہے یہ بھی اس طرح سے نہیں ہوا. تو ایک طرح سے انہوں نے ایک شٹ اپ کال دی کہ بھئی نہیں کہ آپ لوگوں نے زیادتی کی ہے. اب جو تیسرا ایک پوائنٹ ہے وہ جنرل فیض کے حوالے سے تھا. جنرل فیض کا وہ ذکر انہوں نے کیا. ذکر کس طرح سے کیا کہ 9 مئی کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, تو انہوں نے کہا جی کہ ہمارے پاس تو جو بھی کیسز تھے وہ سارے سالو ہو گئے ہیں یا سزا ہو چکی ہے, جو بھی بندے پکڑے ہوئے تھے, سوائے اس کے کہ وہ جنرل فیض جو ہے اس کا بھی یعنی کہ اس سے ریلیٹڈ کیس ہے. تو میں سوچ رہا تھا کہ اس پر کوئی بات کرے گا, لیکن مجھے لگتا ہے کہ باقی معاملات میں لوگ اتنے الجھے ہوئے تھے کہ انہوں نے اس پر بات نہیں کی. ہاں, لیکن یہ ہے کہ اس پر جو ہے کوئی لب کشائی جو آئی کی ہے وہ رانا ثناء اللہ نے کی ہے. رانا ثناء اللہ نے انکشاف کیا ہے. انہوں نے کہا کہ جنرل فیض جو ہیں ان کے کیس کا فیصلہ دسمبر کے اندر ہو جائے گا. اب یہ مطلب ہے کہ یہ کام جو ہے یہ تو شروع ہو گیا, دسمبر تو شروع ہو گیا, اور فیصلہ جو ہے وہ بھی آنے والا ہے. اور یعنی کہ 31 دسمبر سے پہلے جنرل فیض کا جو مکو ٹھپ جائے گا, یا جو بھی کہہ لیں, یعنی کہ کوئی نہ کوئی فیصلہ ہو جائے گا. نکلنے کے چانسز تو نظر نہیں آتے, یہی ہے کہ زیادہ پھنسنے کے چانسز ہی نظر آتے ہیں. تو آنے والے دن اہم ہیں, اور یہ دسمبر جو ہے یہ میرے خیال ہے کہ جنرل فیض پر اور باری گزرے گا, یا جو ان کے چاہنے والے ہیں ان کے لیے بھی کوئی اس حوالے سے کوئی پرابلم اور پیدا ہو سکتے ہیں, یا کوائٹ لائکلی کہ اس میں کچھ اور لوگ جو ہیں ان کے لیے بھی امپلیکیشنز ہوں, اور لوگ پکڑے بھی گئے ہوں گے جن کا ہمیں اس بارے میں آئیڈیا نہیں ہے. تو ناظرین, آج یہی کوئی 3 ٹاپک تھے جن پر کوئی زیادہ بات ہوئی, یا جو ہارڈ ٹاپک تھے. باقی تو تمہیں پتہ ہے کہ ان جی سردی پی رہی ہے, ککر پی رہے ہیں ہر پاسے, تے بچے گا وہ جڑے ہون گے 2 کی آندے نے آ گیا پو, تے بچے گا وہ جڑے ہون گے 2. تے ناظرین مجھے دیں اجازت, اللہ حافظ.